लखनऊ प्रेस क्लब में मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड ऑफ इंडिया की हुई अहम बैठक। लखनऊ 8 जुलाई 2021 मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड ऑफ इंडिया MPLB की 2 दिवसीय राष्ट्रीय कार्यकारिणी व प्रतिनिधि अधिवेशन अगस्त के आखिरी सप्ताह में लखनऊ में आयोजित किया गया। बोर्ड के राष्ट्रीय अध्यक्ष मौलाना कारी मोहम्मद यूसुफ अजीजी, राष्ट्रीय महासचिव मोइन अहमद खान ने कहा कि पुराने पर्सनल लॉ बोर्ड से 85% मुस्लिम समुदाय को निराशा हाथ लगी है। पुराने पर्सनल लॉ बोर्ड ने धार्मिक आधार पर उत्पीड़न जैसे मुद्दों पर कभी विरोध नहीं जताया। लखनऊ से मोहम्मद मोइद की रिपोर्ट। कर चुका है और ये बोर्ड मुस्लिम पर्सनल बोर्ड के उन तमाम कामों पर जो उसने जिस मुद्दों पर मुसलमानों को मायूस किया, उन तमाम कामों को लेकर के आगे बढ़ेगा, मुसलमानों की बेहतरीन नुमाइंदगी करेगा। और मुझे उम्मीद है कि जिस तरह से मुल्क का माहौल नफरत के अंदर चल रहा है, एक से एक शब्द या लफ्ज बनाए जा रहे हैं, कभी लव जिहाद के, धर्म परिवर्तन जिहाद के या लैंड जिहाद के, मुसलमानों को परेशान करने के लिए, लेकिन कहीं से भी आज तक और मुस्लिम पर्सनल बोर्ड किसी एक मुद्दे पर खुद के सामने ना आ पाया, ना दिफा कर सका और ना अपनी बात रख सका। ये देश जितना हमारे हिंदू भाइयों का है उतना मुसलमान भाइयों का है। हिंदू मुस्लिम देश की दो आंखें हैं और हमारे बड़े लीडरों ने, बड़े नेताओं ने हमेशा कहा, वो मजहबी हो, चाहे सियासी हो या समाजी हो, कि जिस दिन किसी भी एक आंख को तकलीफ पहुंचेगी पूरे हिंदुस्तान के अंदर दर्द महसूस किया जाएगा। ये सबकी कुर्बानियों से देश यहाँ तक पहुंचा है, आगे बढ़ा है, तरक्की किया है। और ऐसा माहौल जो सिर्फ सियासत के लिए या वोट के लिए बनाया जाए, हिंदू और मुसलमानों को तकसीम किया जाए, बोर्ड अक्सर इसकी मुखालफत करता है। बोर्ड की पूरी कोशिश रहेगी कि गंगा जमुनी तहजीब देश के अंदर बरकरार रहे, हिंदू मुसलमान जिस तरह पहले रहते थे उस तरह आज भी मिलजुल करके रहें और सियासत के लिए हिंदू मुसलमानों का बंटवारा ना होने पाए। जब आज हमारे हिंदू भाइयों की हो तो मुसलमान खड़ा हो जाए और बात मुस्लिम परिवार की हो तो हिंदू भाई खड़ा हो जाए। बोर्ड की पूरी कोशिश रहेगी, बोर्ड हर एतबार से नुमाइंदगी की पूरी कोशिश करेगा। और जो आने वाला चुनाव है, बोर्ड का क्या राय है और होगा, वो अभी आपके सामने हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष अजीजी साहब बेहतर अंदाज में रखेंगे कि उस चुनाव को लेकर के 2022 का है, बोर्ड का क्या सचेतता रहेगी या बोर्ड का क्या मंसूबा रहेगा, क्या लाइहामल रहेगा। लेकिन अब तक के लिए मैं आपसे बताना चाहूंगा कि बोर्ड सिर्फ और सिर्फ मुसलमानों के आईनी, समाजी और मजहबी जो तहफ़्फ़ुज़ात हैं या इनके हुकूक हैं, उनकी मुकम्मल रहबरी के लिए, रहनुमाई के लिए और उनकी आवाज को सही मानों में हुकूमत के कानों तक पहुंचाने के लिए जितनी भी मुमकिन कोशिश हो पाएगा वो कोशिश करेगा। और अपनी इस कोशिश के लिए जिस हद तक भी जाना पड़ेगा बोर्ड के साथ हम जाएंगे। इसी के साथ आप सभी हज़रात, अहले मीडिया व अहिब्बा व तमाम मुस्लिम पर्सनल बोर्ड ऑफ इंडिया के तमाम चाहने वाले, उसके मुद्दीन जमा है, इकट्ठा है। आज की तारीख में जो गुफ्तगू की जा रही है वो हिंदुस्तान के बिना की, हिंदुस्तान के जमहूरियत के तहफ़्फ़ुज़ की। अगर हम नहीं बोलते हैं, मुस्लिम पर्सनल बोर्ड ऑफ इंडिया नहीं बोलता है, चाहे मार्गरेंचिंग का मसला हो, चाहे हुजूमी तशद्दुद का मसला हो, चाहे दीगर जो मुसलमानों के पसंदगी उसका मसला हो, तो यकीनन हिंदुस्तान के सामने यहाँ तरक्की होगी। आज सबसे बड़ी बात तो यह है, बातें कभी जहन से मिस हो जाती हैं, लेकिन जिसको आस्था कहते हैं, आस्था ही नहीं है बल्कि हमारा आईनी ईमान है।
وہ یہ ہے کہ آقائے دو جہاں صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے سلسلے میں جن لوگوں نے اہانت رسول کی ہے، رسول پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، اولیاء کرام، صحابہ کرام پر کلام کیا ہے اور رسول کی تکذیب کی ہے، رسول کی شان میں گستاخی کی ہے، آج میں ان کے لیے کہنا چاہتا ہوں اور گورنمنٹ سے مخاطبت کرنا چاہتا ہوں کہ ان کے لیے، ان مجرموں کے لیے وہ جو مرتکب ہوئے ہیں ان کے لیے باقاعدہ سزا متعین کیا جائے اور وِدھان سبھا اور لوک سبھا میں قانون کو پاس کیا جائے تاکہ صحیح طور سے اس پر ڈسکس ہو سکے اور آئندہ جو جزء ہندوستان ہے مسلمان، جو جز ملا کے ہندوستان بنا ہے، تاکہ ایک جز کو تکلیف نہ ہونے پائے۔ ابھی حضرت مولانا نے جو آنکھیں قرار دی تھی، ظاہر سی بات ہے جو آنکھوں میں خرابی پیدا ہو جائے یا ایک آنکھ میں، جو کانوں میں خرابی پیدا ہو جائے گا ایک کان میں، تو اسے ناقص و ادھورا کہا جاتا ہے۔ تو اگر مسلمان اپنی زندگی کرنا چاہتے ہیں اور مسلمان اپنے حقوق کو پانا چاہتے ہیں تو اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے کہ اگر رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم کی اہانت کریں گے تو یقیناً وہ دوزخ کے قابل ہوں گے، اور اس میں کوئی بھی ہو، چاہے وسیم زدی ہو یا کوئی اہل حضور میں سے ہو، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے۔ اور مسلمان اپنے آنکھوں سے بے داغ ہو جائے گا یا داغدار ہو جائے گا تو رسول مقبول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی شان میں گستاخی لازم آئے گی۔ اس لیے میں چاہوں گا کہ جہاں تک ہمارے مسلمانوں میں کمیاں ہیں وہاں میں تو یہ سمجھتا ہوں، ابھی کچھ عرصہ قبل یہ میڈیا کانفرنس ہوئی تھی جو خطرے میں ہوئی تھی، اس میں میری اسپیچ ہوئی تھی کہ یہ جو میڈیا ہے، میڈیا وہ ہے جو صحیح اور انصاف کی بات کرے، صحیح اور انصاف کی بات لکھے۔ اگر وہ صحیح نہیں لکھ سکتا ہے تو میں اس کو میڈیا تصور نہیں کرتا ہوں۔ وہ اپنی اصطلاح لے، اس کو چاہیے کہ صحیح بات ڈیپلی اسے دیکھے اور اس کو برابر اور صحیح طور سے لکھ کر کے آگے اوپر تک پہنچاوے، حکومتوں کو پہنچاوے۔ یہاں کے جو حضرات جو ذمہ داران ہیں، یو پی کے ہوں یا آل انڈیا طور پر جو ذمہ داران ہیں، حکومت کے رننگ کرنے والے ہیں، اس تک ہماری بات اگر پہنچتی ہے تو میں سمجھتا ہوں کہیں نہ کہیں انقلاب ضرور برپا ہوگا۔ یہ میڈیا کا کھیل ہے، میڈیا نے جو چاہا وہ بنایا۔ آج اس کی ضرورت ہے قوم مسلم کو، ہندو بھائیوں کو ضرورت ہے ہم کو، اگر وہ چاہیں گے تو مسلم پسندہ بورڈ آف انڈیا کو اور مسلمانوں کی ضرورت کو اس پر بتائیں گے، کہیں گے جو حضرت مولانا نے بیان کیا اور ہمارے ترجمان آل انڈیا سلطان جناب ریاض الدین صاحب نے بیان کیا، اور جو کچھ ہے وہ میں بیان کر رہا ہوں، مگر یہ ضروری ہے کہ آپ کو ایماندارانہ لیادارانہ کام کرنا ہوگا، اور یہی آپ کی اپیل بھی ہے، اور یہی کہوں گا کہ اس سلسلے میں آئے کیوں کرنا۔ تھینک یو، جزاک اللہ۔